बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, मेरी तरफ से और मेरी टीम की तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को बकरा ईद मुबारक। जिन जिन भाइयों और बहनों ने अल्लाह की रजा के लिए कुर्बानी की है, अल्लाह पाक अपनी जनाब में कबूल फरमाए और अल्लाह पाक हमसे राजी हो जाए, आमीन। प्यारे भाइयों, आज की इस वीडियो में आपके लिए कुर्बानी के गोश्त का बहुत ही नायाब अमल लेकर हाजिर हुआ हूं। पहले भी अपने चैनल पर यह अमल बता चुका हूं और इस अमल से मेरी बहनों ने और भाइयों ने बहुत कुछ पाया है, इसीलिए इस साल दोबारा यह अमल बता रहा हूं ताकि आप भी इस अमल से मुस्तफीद हो पाए। मैं आपको अमल का मुकम्मल तरीका भी बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आपको ये बताऊंगा कि इस अमल को करने से आपको क्या फवायद हासिल होंगे। ये फवायद ऐसे हैं कि जो आपकी जिंदगी और किस्मत को बदल डालेंगे, लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और आखिर तक वीडियो को मुकम्मल देखना है। प्यारे भाइयों, कुर्बानी के गोश्त का ये खास अमल भी आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आपको इस अमल के फवायद बताता हूं कि इस अमल के करने से आपको क्या मिलेगा। याद रहे कि इंसान कुदरती तौर पर हरीस होता है और जब उसको किसी काम में नफा दिखाई देता है तो फिर वो उसको लाजमी करता है। अकाबरीन ने इस वजीफे से बहुत से तजर्बात, मुशाहदात और फवायद बतलाए हैं। अलबत्ता चंद खास फवायद आपको बताता हूं, ये फवायद मुलाहिजा फरमा लीजिए। पहला फायदा इसका यह है कि जो शख्स ये अमल करके बेजबान जानवरों को डालेगा तो अल्लाह पाक उसे बेजबानों की दुआओं में हिस्सा अता फरमाएगा। याद रहे कि दुआएं बेजबानों की बड़ी लगती हैं और बद्दुआएं भी बेजबानों की बड़ी लगती हैं। दूसरा फायदा प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, इस अमल का यह है कि अगर औरत बे औलादी की नियत से करेगी या माँ करे और अपने बेटों और बेटियों की औलाद की नियत से करे कि या अल्लाह मेरी औलाद को बे औलादियों से बचाना, अल्लाह ताला उनको औलाद और उनकी नस्लों को औलाद से इंशाअल्लाह नवाजेगा। ये इतना जबरदस्त अमल है। तीसरा फायदा इसका यह है कि जो बंदा इसको पढ़कर बेजबानों को हदिया सदका करेगा, अल्लाह ताला उसको नागानी ऐसी आफात से बचाएंगे जिससे उसका कोई उजू मुअत्तल हो जाए। उजू मुअत्तल से मुराद बहरा हो जाए, कान से महरूम हो जाए, अंधा हो जाए, आंख से महरूम हो जाए, या लूला लंगड़ा, टांग कट जाए, हाथ कट जाए, या जुबान कैंसर या किसी और वजह से कट जाए, या बाजू या उंगली जाया हो जाए। यानी अल्लाह पाक उसके हाथ पांव सलामत रखेगा जो भी ये अमल करेगा। अल्लाह ताला उसके जिस्म के हर उजू को सलामत रखेगा। प्यारे भाइयों, ये कितना बड़ा फायदा है कि इंसान जिंदगी में कभी माजूर ना होगा, जिसकी हर कोई तमन्ना भी करता है और दुआ भी करता है। चौथा फायदा इस अमल का यह है कि जो शख्स इस अमल को किसी उजू की नियत करके करेगा, उसका वो उजू ठीक हो जाएगा। मसलन गुर्दों का मरीज है तो उस गोश्त के बदले उस शख्स के गुर्दों वाला गोश्त ठीक हो जाएगा। अगर जिगर का मरीज है तो किसी भी उजू में किसी भी किस्म की कोई तकलीफ है, इस तकलीफ की नियत करके इस अमल को अगर कोई करेगा तो उसकी इस तकलीफ को अल्लाह ताला दूर फरमाएंगे। प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, इस अमल का सबसे अनोखा फायदा यह है, जो शख्स जितने बड़े गोश्त के टुकड़े पर यह अमल करेगा, अल्लाह पाक उतना ही बड़ा सोने का टुकड़ा अता फरमाएंगे। और एक बुजुर्ग इस बारे में फरमाते हैं कि जितना बड़ा गोश्त का टुकड़ा होगा उसके बकदर अल्लाह ताला उसको रिस्क भी अता फरमाएगा। और सोने के टुकड़े के मतलब को उन्होंने रिस्क से जोड़ा है, यानी जरूरी नहीं कि सोने का टुकड़ा, सोने का पीस या ईंट ही उसको मिले, बल्कि इतना ही ज्यादा अल्लाह पाक उसको रिस्क अता फरमाएगा और इतना बड़ा रिस्क अल्लाह उसको अता फरमाएंगे। प्यारे भाइयों, इस अमल का एक और फायदा मुलाजा फरमाइए जो बड़ा ही जबरदस्त फायदा है। अकाबरीन का कहना है कि जो शख्स इस अमल को नस्लों के नसीब और मुकद्दर की नियत करके करेगा तो अल्लाह पाक उसकी नस्लों को फुकर, फाका, गुर्बत, तंग दस्ती और अफलास से बचाएगा। उसकी नस्लें कभी तंगी का शिकार ना होंगी। मेरी बहनों और प्यारे भाइयों, आपने मुलाहिजा फरमाया कि इस एक अमल के कितने फायदे हैं। जिस अमल पर सिर्फ 5 या 10 मिनट लगते हैं, इसलिए इस अमल को आपने किसी सूरत मिस नहीं करना और इस अमल को जरूर करना है।
چلیے اب چلتے ہیں عمل کے طریقے کی جانب۔ اس عمل کا طریقہ غور و توجہ سے ملاحظہ فرما لیجیے۔ یاد رہے کہ یہ عمل وہ شخص بھی کر سکتا ہے جس نے قربانی کی ہے، اور ایسا شخص بھی کر سکتا ہے جس نے قربانی تو کی نہیں لیکن اس کے پاس کہیں سے قربانی کا گوشت آ جائے۔ اس لیے یہ عمل ہر وہ شخص کر سکتا ہے جس کے پاس قربانی کا گوشت پہنچ جائے۔ ایک بوٹی لے لیں یا گوشت کا کوئی بھی ٹکڑا لے لیں، ایک بوٹی سے لے کر گوشت کے ایک ٹکڑے تک یہ عمل کیا جا سکتا ہے۔ یہ عمل اکابرین نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے۔ اس کے بڑے فائدے ہیں جو آپ نے ابھی ملاحظہ کیے ہیں، اور اس عمل کے بہت سے نتائج ہیں جو مذکورہ فوائد کے علاوہ ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ عمل صرف قربانی کے گوشت پر کیا جائے۔ یہ عمل اور کسی گوشت کے لیے نہیں ہے، اور یاد رہے کہ یہ قربانی کا گوشت 3 دن تک ہوتا ہے، اور عمل بھی آپ نے انہی 3 دنوں میں لازمی کر لینا ہے۔ قربانی کے گوشت کے اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے گوشت کو سامنے رکھ کر صرف 313 مرتبہ پڑھنا ہے، یا شہیدو۔ بس اس عمل کو آپ نے کرنا ہے، جو کہ بڑا زبردست عمل ہے، اور اس عمل پر آپ کو صرف 5 یا 10 منٹ لگ جائیں گے، لیکن جو فوائد آپ کو اس عمل سے حاصل ہونے والے ہیں وہ بہت ہی قیمتی ہیں۔ اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھیے گا۔ پیارے بھائیو، عمل کا طریقہ تو آپ نے جان لیا، اب رہا سوال کہ اس گوشت کا آپ نے کرنا کیا ہے۔ تو یاد رہے کہ اس گوشت کو آپ نے کھانا نہیں ہے، بلکہ آپ نے اس گوشت کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے جانوروں کو کھلا دینا ہے۔ اگر مچھلیاں ہوں تو سب سے بہتر ہے، تالاب، نہر، دریا وغیرہ جہاں یقین ہو کہ مچھلیاں موجود ہیں ان کو ڈال دیں، ورنہ چڑیا، کوے، کتے، بلیاں وغیرہ اللہ کی مخلوق ہیں، ان کو ڈال دیں۔ جس بھی نیت کے ساتھ آپ یہ عمل کریں گے آپ اپنی مراد پائیں گے، اور جس مقصد کی نیت سے کریں گے وہ مقصد پورا ہوگا۔ یاد رہے کہ یہ سودا یقینوں کا سودا ہے، جس نے یقین کر لیا وہ مرادیں پا گیا، اور جس نے یقین نہ کیا وہ نامراد رہ گیا۔ پیارے بھائیو، اس عمل میں 3 چیزیں مجتمع ہیں، ایک ذی الحج کا مبارک مہینہ، دوسرا اللہ کے پیارے نام کا وظیفہ، اور تیسری چیز صدقہ ہے۔ صدقہ بھی بے زبان چیزوں پر، جن کی دعا کو اللہ تعالیٰ بہت جلد سنتا ہے۔ خود بھی اس عمل کو ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کریں، تاکہ باقی مسلمان بھائی بھی اس لاجواب عمل کو کر کے مذکورہ فوائد حاصل کر سکیں۔ جو شخص اس عمل کو کسی عضو کی نیت کر کے کرے گا اس کا وہ عضو ٹھیک ہو جائے گا۔ مثلا گردوں کا مریض ہے تو اس گوشت کے بدلے اس شخص کے گردوں والا گوشت ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر جگر کا مریض ہے تو کسی بھی عضو میں کسی بھی قسم کی کوئی تکلیف ہے، اس تکلیف کی نیت کر کے اس عمل کو اگر کوئی کرے گا تو اس کی اس تکلیف کو اللہ تعالیٰ دور فرمائیں گے۔ پیارے بھائیو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔